बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे भाई, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करती हूँ कि आप तमाम बहन भाई ठीक ठाक और खैरियत से होंगे। मैं भी अल्लाह ताला के फजल करम से ठीक हूँ। जहाँ रहें खुश रहें, आबाद रहें। अल्लाह पाक हमेशा आपको सेहत और तंदुरुस्ती दे और आपके बच्चों को लंबी ज़िंदगी दे, और जो बीमार हैं अल्लाह पाक उनको भी सेहत और तंदुरुस्ती दे। आमीन सुबह फिर। तो आज की व्लॉग का आगाज़ करती हूँ, और व्लॉग शुरू करने से पहले मेरे तमाम बहन भाइयों से गुजारिश होती है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और मेरे वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर किया करें। तो आप बहन भाई मेरा बहुत साथ देते हैं, तो आपका बहुत बहुत शुक्रिया। तो आज जो है ना बहुत बड़ी खुशखबरी की बात है। खुशखबरी जो है ना मैं आपको थोड़ी सी बाद में बताऊंगी। पहले मैं आपसे थोड़ी सी बातचीत करना चाहती हूँ कि जो है ना 5-6 रोज़ तक जो है ना मेरे बेटे को जो है ना हम हॉस्पिटल में लेके बैठे रहे हैं ना, उधर एमरजेंसी हॉस्पिटल में, अडयाला में। हाँ वहाँ वही जो अस्पताल है, मुझे उसका नाम नहीं आता। अडयाला है अस्पताल ने, अच्छा, दिल वाला। तो उससे 4-5 रोज़ पहले मेरे बहुत ही प्यारी सिस्टर हैं, मुझे अपनी बहनों से भी बढ़कर अजीज़ हैं। तो अल्लाह पाक जो है ना बस वो यही कहती हैं कि बस यही दुआ मांगा करे कि अल्लाह पाक मेरी जो है ना बेटियों के नसीब अच्छा किया करे, अल्लाह पाक अच्छे करे और उनको जो अपने अपने घरों में जो है ना आबाद खुश आबाद रखे। जब उनके वो अपने घरों में जाएँ तो अल्लाह पाक उनको बहुत सारी खुशियाँ दे, बस उनके नसीब अच्छे करे। तो मैं उनके लिए बहुत ज़्यादा दुआ करती हूँ कि अल्लाह पाक उनकी बच्चियों के बहुत अच्छे नसीब करे और वो अपने घरों में जब जाएँ तो बहुत आबाद रहें, खुश रहें, हंसती मुस्कुराती रहें, कोई गम तकलीफ़ उनको ना हो। तो बहनों से बढ़ कर आएँ। तो उन्होंने जो है ना मेरे लिए जो है ना बहुत बड़ी हेल्प भेजी थी। उन्होंने मेरे बेटा जब के मेरे बेटे के वफ़ात से 4-5 रोज़ पहले की ये बात है। तो फिर मैं अपनी परेशानी में चली गई, उधर हॉस्पिटल में चली गई। तो ना मैं वीडियो बना सकी, ना कोई आप लोगों से बात कर सकी। तो उन्होंने कहा था कि आपने वीडियो बनानी है और डंके की चोट पे वीडियो बनानी है, ताकि सब लोगों को पता चले कि जो है ना मेरी सिस्टर जो है ना बाहर के मुल्क, मुझे मुल्क का नाम नहीं आता, रहती हैं। तो उन्होंने मेरी हेल्प की है। तो हेल्प ये की है कि खुशखबरी की बात यह है कि ये जो है ना हमारे गन्ने के रव की जो मशीन थी, ये जो है ना किराए पे थी। पहले जो आप सब बहन भाइयों को पता है हम किराए पे चलाते थे, पिछले सारा साल हमने किराए पे चलाई है और 5,000 इसका हम एक माह का किराया देते थे। तो जितने भी रोज़ी कमाता था 400-500 बचते थे और ऊपर से हम 4500 5,000 उसको किराया दे देते थे इसकी मशीन वाले भाई को। तो शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह, अब अल्लाह पाक का जितना शुक्र अदा करूँ कम है। तो उन्होंने जो है ना मुझे मशीन के लिए ये पैसे भेजे हैं, हेल्प भेजी है। तो हमने ये इनसे बात की हुई थी, ये हमारे गांव के आदमी हैं, भाई लोग जो हैं मशीन वाले, उनकी 3-4 मशीनें ऐसी चल रही हैं। तो हमने पहले भी उनसे बात की हुई थी कि अगर हमारे पास जो है ना पैसे इकट्ठे हो जाएंगे तो हमारी जो है ना क्या कहते हैं हमारी आमदनी हो जाएगी तो हम आपको जो है ना इसके पैसे अदा कर देंगे। तो आप बताएं आप इसकी कितनी कीमत लेंगे? नई जो होती है ना वो तकरीबन 1,40,50 की आती है। तो उन्होंने कहा था दिलदार भाई आपकी मर्ज़ी है, जब आपके पास फुर्सत हो जाए तो आप जो है ना इसके आधी कीमत दे दें। तो शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह अब हमारे पास फुर्सत हो गई और हम मेरी जो है ना सिस्टर ने भी हेल्प की। तो हमने उसको ना इसके 80,000 दिए हैं और भाई लोग भी गए थे और मेरे अबू भी, चाचू भी, सभी। ये मेरे बेटे से 2-3 दिन पहले जब हम एमरजेंसी जा रहे थे ना, तो हमने कहा कि हमारा पीछे घर भी अकेला है और पैसे यूँ पड़े रहेंगे। तो मैंने अबू से कहा था, चाचू से, कि आप उसको ना उसकी अमानत दे आए। तो मशीन वाले भाई को शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह हमने अदा कर दिए थे। अब जो ये रव की मशीन है ये हमारी अपनी हो गई है। तो शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह, अब जो भी रोज़ी कमाएंगे तो हमारी अपनी होगी, जितनी भी होगी। और जो है ना मेरे शोर की 2-3 दिन तक तबीयत सही हो जाएगी, हो भी रही है। तो इंशाल्लाह वो कह रहे हैं हफ्ते एतवार तक फ्रेश गन्ना भी आ जाएगा। तो इंशाल्लाह इससे पहले चले जाएंगे वो रोड पे। पेट्रोल भी नहीं है, पेट्रोल की पावर जहाँ पे शॉर्ट है, बिल्कुल एक गुट्टी भी नहीं मिलता, वो भी आ जाएगा इंशाल्लाह। तो हम अपनी रोजी रोटी करेंगे, क्योंकि हमारे आपको पता है हालात नहीं है हमारी रोजी रोटी के अलावा, इसके अलावा हमारा कोई चारा नहीं है। ऊपर से ईद भी आने वाली है, तो ईद पे नए जोड़े पहनने की तो हमें कोई ज़रूरत भी नहीं है, ना ही मेरा दिल करता है। बाकी जो है ना आखिर सौदा सल्फ लेना पड़ेगा, क्योंकि आपको पता है मेहमान पर आते जाते हैं, तो इस वजह से वो तो इंशाल्लाह करेंगे। तो बाकी जो है ना आप सब हालात हमारे जानते हैं। तो मैं उन जो है ना सिस्टर के लिए बहुत दुआ करती हूँ, हर वक्त हर नमाज के साथ उनकी बेटियों के लिए दुआ करती हूँ कि अल्लाह पाक उनके घर आबाद करे और उनको अच्छे से अच्छे जो है ना घर में वो जाएँ और खुश आबाद रहें हमेशा हमेशा। और उन सिस्टर के लिए भी तो जो भी कारोबार मेरी बहन के बेटे करे, अल्लाह पाक उनके कारोबार में कामयाब करे, ये बात। हाँ। तो जो है ना उनके नसीब, बस उनके नसीब के लिए मैं ज़्यादातर दुआ करती हूँ। तो अल्लाह पाक उनको खुशियाँ दे बहुत सारी और कामयाबी दे कारोबार में, सेहत तो तंदुरुस्ती वाली जिंदगी दे, कोई दुख तकलीफ उनको ना हो।
تو باقی جو ہے نا میرا بیٹا ہم دونوں میاں بیوی جو ہے نا ہمیں اللہ پاک نے دکھا بھی دیا، اولاد کیا ہوتی ہے یہ بھی دکھا دیا، ماں کیا ہوتی ہے یہ بھی بتا دیا، ماں کا پیار کیا ہوتا ہے یہ بھی بتا دیا، اور اولاد کا پیار جو دل میں ہوتا ہے وہ بھی اللہ پاک نے ہمیں ان چند مہینوں میں ہمارے دل میں بتا دیا کہ کیا ہوتا ہے۔ اب میں جانتی ہوں، اب میں سمجھتی ہوں کہ ایک ماں کا دل کیا ہوتا ہے، ایک جو ہے نا اولاد کیا ہوتی ہے۔ اور انہوں نے اللہ پاک نے ہمارے دل میں اس بیٹے کے لیے، محمد دلاور کے لیے ہمارے دل میں بہت زیادہ پیار بھی ڈالا، اور جتنا ہمارے دل میں پیار ڈالا اس سے زیادہ اللہ پاک نے خود میرے بیٹے سے پیار کیا، اور جنت کا پھول تھا وہ اپنی جنت میں انہوں نے اللہ پاک نے لگا لیا۔ تو اللہ پاک کی رضا میں ہم راضی ہیں، صبر بھی کریں، شکر بھی کریں، لیکن اندر جو ہے نا ہمارے دل میں تو ہر وقت ہمارے دل کو جو ہے نا دھک دھک ہمارا دل کرتا رہتا ہے، ہمارے دل میں آگ لگی رہتی ہے، کیونکہ تقریباً 2 گھنٹے کا تھا تو ہم لے کے آئے تھے، اور 7 یعنی کہ اب 8ویں مہینے میں وہ جا رہا تھا، تو میں نے ان ہاتھوں سے اس کو پالا ہے۔ میں جانتی ہوں، یا میرا شوہر جانتا ہے، یا میرا اللہ جانتا ہے کہ ہم نے جو ہے نا 1 گھنٹے 2 گھنٹے کا تھا وہ ہم لے کے آئے تھے، اسی وقت ہم نے یہ سوچا تھا اور ہمارے دل میں بھی تھا کہ یہ ہماری اولاد سے بڑھ کر ہے، تو ہم نے خدا کے نزدیک، اللہ کے نزدیک ہم نے اس کی کیئر بھی بہت کی، اپنی اولاد سے بڑھ کر اس کو چاہا، اولاد سے بڑھ کر اس کی خدمت کی، اس کی جتنی بھی زندگی تھی نا ہم نے ایک دن دونوں میاں بھی اس کو ہم نے رونے نہیں دیا۔ جب میں کام کرتی تھی میرے شوہر اٹھا لیتے تھے، اور میرے شوہر کوئی کام کرتے تھے تو میں اٹھا لیتی تھی، تو میں نے اس کو بھی محمد دلاور کو رونے نہیں دیا۔ تو اس کی زندگی اتنی تھی جتنے اس کی زندگی تھی ہمارے نصیب میں لکھا ہوا تھا۔ تو جاتے جاتے بس اللہ پاک نے یہی کہا کہ 14-15 سال کی ان کی عمر ہے تو ان کو اولاد دکھا بھی دوں، اور ان کے اندر محبت بھی اولاد کے لیے ڈال دوں، اور ان کو ماں باپ بھی بنا دوں، شاید اللہ کی مصلیحت یہی تھی۔ تو اللہ پاک کی رضا میں ہم راضی ہیں، اللہ کا بہت بہت شکر ہے۔ باقی ہر چیز ہمارے پاس بہت اللہ کی دی ہوئی ہے، اور ہم اللہ کا جتنا شکر ادا کرے کم ہے۔ تو جو ہے نا باقی یہ اولاد ہے، اللہ پاک کو اگر ہوگا منظور، اللہ پاک ہم پہ راضی ہو جائیں گے تو اللہ پاک اولاد بھی ضرور دیں گے۔ باقی جو نا یہ پیسے، ایک اور بھی خوشخبری ہے، وہ انشاءاللہ آپ کو میں 2-3 دن بعد بتاؤں گی، وہ جب میں چیز لے کے آؤں گی تو آپ کو بتاؤں گی۔ یہ جو ہے نا میں نے کہا ہے چلو اتنے دن ہو گیا ہے، سسٹر بھی کہیں گی کہ کوثر پتہ نہیں، ان کو پتہ ہے نا جو کہاں گئی ہے، ان کو پتہ ہے کہ وہ ابھی غم میں ہے، پریشان میں ہے، انہوں نے ابھی تک مجھ سے بات بھی نہیں کی، اب انشاءاللہ کل پرسوں تک بات بھی کریں گے، ان سے بھی بات کریں گے، تو ان کا بھی بہت بہت شکر ادا کریں گے۔ تو پہلے تو میں نے شکر ادا بھی کیا تھا، بات بھی کی تھی میرے بیٹے کی جو ہے نا اللہ کو پیارا ہونے سے پہلے، تو انشاءاللہ یہ بہت خوشی کی بات ہے۔ تو ہماری روزی روٹی اپنی بن گئی ہے، ہم جتنا بھی میرے شوہر جائیں گے کمائیں گے ہمارا اپنا ہوگا، چاہے 700 کمائیں چاہے 1000 کمائیں، نہیں ہے ایک سیزن میں نے چلی، یہ جو ہے نا اتنی پرانی نہیں ہے کچھ بھی، بالکل اچھی چلتی ہے، میرے شوہر کو بہت زیادہ پسند تھی، یہ چل رہی تھی نا میرے ڈبل ہے نا، دکھا دینا ڈبل ہے، شوہر کے ہاتھ میں چڑھی ہوئی تھی تو چل رہی تھی، یہ بہت اچھی ہے، تو شکر الحمدللہ۔ تو انشاءاللہ یہ مالٹے کا جوس بھی نکالتی ہے نا، یہ گنے کا جوس بھی نکالتی ہے، جس چیز کا بھی جوس نکال دیتی ہے، تو انشاءاللہ ڈبل ہے، ہاں جائیں گے تو روزی روٹی کمائیں گے، باقی جو ہے نا روزے شکر الحمدللہ جاری ہیں۔ میرے شوہر تو نہیں رکھ سکتے، ان کی طبیعت خراب ہو جائے، میں ابھی بھی یہ ویڈیو بنا رہا ہوں، آپ بہن بھی دیکھ لیں، میرا ہاتھ کام رہا ہے، میں نے ایسا لگتا ہے جو میں چکر آنے لگے، تو پھر میں نے ان سے کہا آپ اپنی آج بھی بہت لگواؤں گا انشاءاللہ، تو انشاءاللہ صحیح ہو جائیں گے آہستہ آہستہ۔ تو غم صدمہ بھی ایسا ہے نا، آپ سب بہن بھائی جانتے ہیں۔ اچھا ایک اور بھی بات میں آپ سب کو بتانا چاہتی ہوں، جو میرے رشتہ دار ہیں، چاہے میرے بہن بھائی ہیں، چاہے میرے کوئی بھی رشتہ دار ہے، یا میرے شوہر کے بہن بھائی تو نہیں ہے، بہنیں ہیں، جو کوئی بھی ہے، تو میری بہن ایک جو ہے نا سسٹر سائدہ، وہ میرے ساتھ 1 دن اور 1 رات ادھر رہیں، روزے کے ساتھ بیچاری کو نکال دیتے تھے، واپس آ جاتی تھی، پھر نکال دیتے تھے، پھر آ جاتی تھی، سارا دن ادھر روزے کے ساتھ وہ رہی ہیں، اور رات کو بھی میرے ساتھ رہی ہیں، اس کا بھی بہت بہت شکر ہے، وہ اپنے بھانجے کی خاطر اور بہن کی خاطر تھی نا۔ باقی آپ یقین مانے میرے رشتہ داروں میں سے ایک بھی میرے ادھر ہاسپٹل نہیں گیا، نہ ہی ادھر آیا ہے، کوئی بھی نہیں آیا، کوئی بھی نہیں ہے نہ ہمارا ہے، ہم کہنا بھی نہیں جب میرے چاہتے۔ بیٹے کی وفات ہو گئی نا، جب میرے بیٹا اللہ کو پیارا ہو گیا، تو میرے چاچو جو ہے نا، چاچو کے بیٹے ہم جب واپس آئے نا 4 بجے، یہاں پہ 4:30 بجے تقریباً یہاں پہ آئے تھے، وہی چاچو کے بیٹے میرے گھر میں یہاں پہ موجود تھے، انہوں نے مجھے گلے سے لگایا کہ اور کوئی بھی نہیں تھا ہمارا رشتہ اور میرے دار، سر پہ ہاتھ رکھا، باقی کوئی بھی نہیں آتے، صبح کو آئے تھے، چاہے میرے بھائی بھی آئے، میں جو ہے نا یہ چھپ کے بات نہیں کرتی، صحیح کہہ رہی ہوں میں آپ سے، کوئی میں ڈرتی نہیں ہوں کسی سے بھی۔ اچھا پھر بعد میں آئے ہیں، تو باقی آپ سب حالات جانتے ہیں۔
आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया. मेरी जो बाहर की सिस्टर है ना, उन्होंने मेरी बहुत ज़्यादा मुझे सब्र भी दिया है, बहनों से बढ़कर मेरा साथ दिया है, मुझे हौसला दिया है, सब्र दिया है. उनका बस नहीं चलता था कि वो आए और इधर मेरे गम में शरीक हो जाए. तो शरीक है. हम उनसे दिल से शरीक कहते हैं मेरे बहन बहुत को. ज़्यादा मेरे लिए दुआ भी किया, मेरे बेटे के लिए मग़फ़िरत की दुआ की, मेरे लिए और सब के लिए सब्र. वो कहती रही है, मुझे हौसला देती रही है, मुझसे बात करती रही हैं, कहती रही हैं कि हम आपके साथ हैं, साथ हैं. तो मैं उनका जितना शुक्र अदा करूँ कम है. वो मुझे अपनों से बढ़कर ज़्यादा अजीज़ है. मेरी बहन की जो सिस्टर हैं, मेरी बहनें हैं, बहनों से बढ़कर हैं. तो अल्लाह पाक उन सब को जो है ना मदीना दिखाए, सेहत और तंदुरुस्ती वाली ज़िंदगी दे, कारोबार में तरक्कियाँ दे. हर वक्त उनके लिए दुआ करती रहती हूँ. बस वीडियो का एंड करती हूँ. थोड़ी सी आपको वीडियो शाम को दिखाऊंगी, वो इफ्तारी वाली. तो आपको पता है वीडियो फिर इतनी होती है, 8-9 मिनट की होती है. तो इंशाल्लाह फिर जो है ना देखते हैं.